सबसे पहले मैं अपना तारुफ अपनी इंट्रोडक्शन देना चाहता हूँ। मैं मोहम्मद सरवर मीर एडवोकेट, डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट ग्लोबल पीस ऑर्गेनाइजेशन और स्टेट लीगल एडवाइज़र इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स काउंसिल की तरफ से आज मैंने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस इसलिए बुलाई क्योंकि बहुत सारे ऐसे पब्लिक इश्यूज होते हैं जिनको बार बार उजागर करना पड़ता है जब तक कि उनका एडमिनिस्ट्रेशन, हमारी गवर्नमेंट या हमारी मिनिस्ट्री उनका अजाला ना करे। तो इसी के चलते हुए आज मैंने ये मुनासिब समझा। ऐसे तो हम बहुत से प्लेटफॉर्म्स पे बात करते रहते हैं, अपने सोशल मीडियाज पे, अपने लोकल वेबसाइट्स पे, ऐसे तो हम बहुत मुद्दे उजागर करते हैं, लेकिन कुछ इश्यूज ऐसे होते हैं जिनको बजरिया प्रेस कॉन्फ्रेंस हम एडमिनिस्ट्रेशन की नज़र रखना चाहते हैं, गवर्नमेंट की नज़र रखना चाहते हैं, मिनिस्ट्री की नज़र रखना चाहते हैं ताकि उनका अजाला हो सके। तो मैं सबसे पहले मैं चंद मुद्दे जो है वो ये रखना चाहता हूँ कि इस बार का जो ये मानसून अभी चल रहा है, बहुत लंबा और बहुत शदीद बारिशें इस बार हमारे इस मानसून में हुई, बरसात में, जिसकी वजह से ये देखा गया कि रियासी ज़िले की जो पहाड़ी बेल्ट है उसमें बहुत ज़्यादा नुकसान, जानी नुकसान, माली नुकसान, लोगों की फसलें, लोगों की ज़मीन, लोगों के मकान जो हैं, बहुत नुकसान इस बार लोगों ने, हमारे पहाड़ी इलाकों के लोगों को सहना पड़ा है। तो उसमें मैं कुछ जो खास जो इश्यूज हैं मैं उनको रेज करना चाहता हूँ। सबसे पहले मैं बताना चाहता हूँ 24 अगस्त को एक लैंडस्लाइड आती है जो कि ठाकराकोट के एक गांव खंडी विलेज की है, जहां पे एक शख्स वली मोहम्मद वल्द गुलाबदीन वो उस लैंडस्लाइड में दब के मर जाता है। उसके जानवर और उसका माल मवेशी, उसका घर, जितनी भी प्रॉपर्टी उसकी, जो भी उसने बेचारे ने आज तक बनाया था, वो खुद भी खत्म हो गया और उसकी सारी जायदाद, प्रॉपर्टी सारी लैंडस्लाइड में खत्म हो गई। तो ये एक बहुत बड़ी एग्रीव्ड फैमिली है। और उसके बाद 25 अगस्त की बात है, एक बकरवाल फैमिली जो कि विलेज खोड़ जो हमारा गुलाबगढ़ का इलाका है, वहां पे वो डेरा लेकर कहीं एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट हो रहे थे और एक इतनी बड़ी लैंडस्लाइड आई जिसमें उनका पूरा डेरा जो है, जिसमें 3 लोग मारे गए और उनका जितने भी जानवर, उनके माल मवेशी, उनकी भैंसें, उनके गाय, उनकी भेड़ बकरी जो भी थी, वो सारी जो है उस लैंडस्लाइड में दब के जो है खत्म हो गई। उसमें 3 शख्स, जिनमें खलील अहमद वल्द मोहम्मद रफीक सकना जमलान, उसकी जान चली गई, उसकी अहलिया रुखसाना और एक उनका और रिश्तेदार मोहम्मद असलम वल्द मोहम्मद रफीक, वो भी इस लैंडस्लाइड में जो है वो दब के जो है अपनी जान दे बैठे। तो उसके बाद बठोई और सुंगड़ी नाले में 2 लोग जो हैं वो इन्हीं बारिशों के दौरान, एक हमारे ये मौसमी जो नाले आते हैं उनको क्रॉस करते हुए वो बह गए और उनमें से एक की जो बठोई में जो बह गया था उसकी लाश तो मिल गई, लेकिन सुंगड़ी में जो बहा उसकी अभी तक जो है वो डेड बॉडी नहीं मिली। जिज बगली में भी एक ऐसा हादसा हुआ जिसमें 2, 3, 4 लोग जो हैं वो उनकी जान चली गई और बहुत से ऐसे हादसे हुए, रोड्स एक्सीडेंट हुए जो ये इसी अपने बारिश की वजह से लैंडस्लाइड में हुई हैं। और बहुत सा नुकसान मैं कहना चाहता हूँ, हमारे जो सब डिवीज़न महोर है, सब डिवीज़न थुरू है, हमारे 2 पहाड़ी सब डिवीज़न हैं हमारे डिस्ट्रिक्ट रियासी में, जिनके ब्लॉक जो हैं, जैसे सब डिवीज़न महोर का ब्लॉक महोर है, ब्लॉक गुलाबगढ़ है, ब्लॉक चसाना है, तो ये ब्लॉक के जितने भी विलेजेस हैं, इन सब में जितने भी किसान हैं उनकी सारी फसलें तबाह हो गई। बहुत से उनके घर जो है वो बह गए, उनके घर जो है वो तबाह हो गए, उनकी ज़मीनें तबाह हो गई। मेरे पास एक बहुत लंबी फहरिस्त है, मैं इस वक्त ये पूरी डिटेल नहीं दे सकता। कम से कम 100 लोग ऐसे हैं जिनके घर जो हैं वो ज़मीनें, घर पूरे बिल्कुल बर्बाद तबाह हो गए हैं। और मैं ये भी कहना चाहता हूँ कि हमारे जो ये इलाके हैं, पहाड़ी इलाके जितने भी हैं, इनके जो भी हमारी जो आबादी है उनमें 90% हमारे जो लोग हैं
وہ کھیتی باڑی کا ذریعہ وہ رکھتے ہیں, کھیتی باڑی کے ذریعے وہ اپنی آمدنی کرتے ہیں, اپنا گزر بسر کرتے ہیں اور مال مویشی پال کر وہ اپنا سورس آف انکم بناتے ہیں. تو یہ بارشوں کی وجہ سے اتنا جو شدید نقصان ہوا ہے, میں کہتا ہوں یہ ناقابل برداشت ہے. اور میں گورنمنٹ سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں, اپنی ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سے ریکویسٹ کرتا ہوں, ہمارے گورنر لیفٹیننٹ گورنر جناب منوج سنہا صاحب سے ریکویسٹ کرتا ہوں, اپنی سینٹرل منسٹری سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ان لوگوں کو جن کی جانیں چلی گئیں, جن کا مال مویشی چلا گیا, جن کی زمینیں چلی گئیں, جن کے فصل چلے گئے, جن کے گھر جو ہیں تباہ ہو گئے, ان کو معاوضہ دیا جائے اور جلد از جلد دیا جائے. کیونکہ ہم جانتے ہیں اس وقت پہلے سے ہی کورونا کی مہاماری کی وجہ سے لوگوں کی مالی حالت اتنی پتلی ہو چکی ہے کہ لوگوں کو اس وقت اپنا گزر بسر کرنا بہت مشکل ہے. تو یہ اس وقت ایڈمنسٹریشن کی ذمہ داری, ہماری گورنمنٹ کی, ہماری منسٹری کی ذمہ داری بنتی ہے جتنی جلدی ہو سکے ان کو معاوضہ دیا جائے. اس کے بعد میں بالخصوص اپنی جو میری ہوم پنچایتس ہیں, میرے ساتھ محمد اسلم میر صاحب یہ بھی سرپنچ بھی ہیں ولیج ساڑ کے, تو میں ہوم پنچایت جو ہیں ان کے کچھ مدعے ایسے ہیں جو بہت دیر سے وہ زیر نگرانی ہیں اور ان پہ غور و فکر کرنا بہت ضروری ہے. میں سب سے پہلے ایک روڈ کا ذکر کروں گا جو ساڑ سے نیرم بزریا ڈاکا جو جاتی ہے, وہ سروے ہو چکا ہے, اس کی الاٹمنٹ بھی ہو چکی ہے. مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی, کم سے کم 1 سال ہو گیا اس الاٹمنٹ کو ہوئے اور ابھی تک جو ہے یہ اس کا کام جو ہے وہ شروع نہیں ہوا. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ساڑ کی جو یہ جو گریف روڈ ہے وہاں سے نیرم پہنچنے تک پیدل کم از کم 4 یا 5 گھنٹے لگ جاتے ہیں, اور اس کے درمیان 5, 6, 7, 8 ولیجز آتے ہیں, اور وہ لوگ جتنے بھی ہیں سب اپنا راشن, اپنی ضروریات زندگی جو بھی ان کو ضرورت ہوتی ہے وہ اپنے کاندھوں پہ بوجھ اٹھا کے لے جاتے ہیں. اس روڈ کا میں پھر سے ذکر کرنا چاہوں گا, ساڑ سے نیرم روڈ جو ہے بزریا ڈاکا, اس کا جتنی جلدی ہو سکے ہماری گورنمنٹ جو ہے اس پہ نظر کرے اور اس کا کام جلد از جلد شروع کرے. اس کے بعد ایک روڈ ہے جو گنجوٹ سے ودورا جاتی ہے وایا مسرا, اس کا بھی سروے ہو چکا ہے, الاٹمنٹ ہو چکی ہے, لیکن ابھی تک اس کا جو ہے وہ کام شروع نہیں ہو رہا. ڈھاکہ میں ڈسپینسری کا پروپوزل 2 یا 3 سال سے چلا آ رہا ہے, لیکن ابھی تک یہ منظور نہیں ہوا. لوگوں کو بہت مشکل کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ہمارے ایک پنچایت ساڑ میں ہی ایک گاؤں ہے جہاں پہ 50 سے زائد کنبا جو ہیں وہ رہتے ہیں, اور وہ جو کنبا جات ہیں ان کو ابھی تک میں آج ہم چاند پر پہنچنے کی بات کر رہے ہیں, لیکن ان فیملیز کو ابھی تک جو ہے وہ بجلی جو ہے وہ نہیں فراہم ہوئی, پانی وہاں پہ فراہم نہیں ہوا. کہنے کا مطلب ہے کہ بنیادی ضروریات زندگی ان کو ابھی ان سے وہ لوگ محروم ہیں. اس کے بعد ایک پی ایچ ای پروجیکٹ جو ہے 38 کروڑ کا پروجیکٹ جو ہے یہ پنچایت ساڑ میں سینکشن ہوا ہے. اس کا ہوز بن چکا ہے, پائپ لائن بچھائی ہے, لیکن پتہ نہیں, سمجھ نہیں آ رہی کیوں اس کو کنیکٹیوٹی کیوں نہیں دے رہے, پوری پائپ لائن کیوں کلیئر نہیں کر رہے. یہ بھی بولی سے چشمہ جو ہوتے ہیں وہاں سے وہ پانی اٹھا کر ابھی بھی اپنی ضروریات زندگی وہ پوری کرتے ہیں. بارش کا انتظار کرتے ہیں کب بارش آئے گی, کھڈوں میں پانی بھرے گا اور ان کا مال مویشی پانی پیے گا. تو یہ حالت ہمارے اس وقت وہاں پہ ہمارے جو گاؤں ہیں ان کی ہے. تو اس لیے میں یہ توجہ دلانا چاہتا ہوں ہماری ایڈمنسٹریشن کی, جتنی جلدی ہو سکے ان مسائل کا ازالہ کیا جائے. ہماری روڈ کمپنسیشنز ہمارے علاقے کی روڈز بنائی گئی ہیں, لیکن لوگوں کو معاوضہ نہیں دیا گیا. ایک بہت پرانی روڈ بگا گنڈی روڈ جو ہے وہ بنائی گئی ہے, لیکن ابھی تک وہ معاوضہ نہیں وہاں پہ ان کو جاری کیا ہے. پبلک کو کم از کم 10 یا 12 سال ہو گئے ہیں اس روڈ کو بنائے ہوئے. اور اس کے ساتھ میں یہ کہنا چاہتا ہوں ہمارے جو ولیج ساڑ میں کچھ لوگ ہمارے ایسے ہیں جن کے گھر تباہ ہو گئے ہیں, بجلی ان کے پاس نہیں ہے بارش کی وجہ سے. عبدالرشید ولد گلہ بھرنی وہ رہنے والا ہے, اس کا گھر مکان وہ بھی ہے, وہ بارش میں سارا تباہ ہو گیا. عبدالرشید مست رام ولد درگا داس ہے, اس کا جو ہے گھر وہ بالکل تباہ ہو گیا بارش میں. دولت رام ہے, اس کی دکان, اس کا گھر جو ہے وہ سارا تباہ ہو گیا. محمد اسلم ولد عبداللطیف ہے, اس کا گھر بالکل لینڈ سلائیڈ سے سب
निकल गया और वो बेचारा इस वक्त खाना बदोशों की जिंदगी बसर कर रहा है। हमारे मोहर इलाके के जितने भी पीछे विलेजेस हैं, टुक्सन हो गया, अंगराला हो गया, देवल हो गया, गुलाबगढ़ हो गया, बरनसाल हो गया, बद्र हो गया, चसाना में जितने भी विलेज, मंजी कोट, डंगा कोट, सामने जिज बगली वगैरह, हमारे ठाकरा कोट ब्लॉक के जो विलेजेस हैं, जिज बगली हो गया, उनमें ठाकरा कोट, पनासा, इन सब में जितने भी नुकसान हुए हैं, मेरे पास बहुत लंबी फहरिस्त है, मैं इस वक्त उनके नाम ले नहीं सकता। मैं अलहदा से रिप्रेजेंटेशन अपने डिप्टी कमिश्नर साहिबा को देना चाहूँगा। तो इसके चलते हुए मैं यही कहना चाहता हूँ, एक बहुत ज़रूरी मुद्दा मैं इस वक्त अपनी गवर्नमेंट के सामने लाना चाहता हूँ कि मेडिकल फैसिलिटी एट डोर स्टेप में डिमांड करता हूँ उन लोगों के लिए जो हैंडीकैप्ड हैं, जो खुद चलकर वो हॉस्पिटल्स तक नहीं आ सकते। ऐसी टीमें बनाई जाएं, ऐसी मेडिकल सोर्सेज क्रिएट किए जाएं। मैं अपने हेल्थ डिपार्टमेंट से, हेल्थ मिनिस्ट्री से मैं रिक्वेस्ट करता हूं, एक टीम बनाई जाए हमारे जो पहाड़ी इलाके हैं, जहां पे हैंडीकैप्ड लोग जहां पे भी हैं, उनको जो मेडिकल फैसिलिटी है उनको डोर स्टेप पे फराहम की जाए। बहुत मुश्किल होती है। मैं अभी पीछे दौरा लगा के आया हूं अपने होम पंचायत का, उसमें देखा गया है बहुत लोग जो हैं हैंडीकैप्ड हैं, बहुत माजूर हैं, वो अपना गांव छोड़ के नीचे नहीं आ सकते, पैदल चलना पड़ता है और उनको कोई सोर्सेज नहीं है, ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज नहीं है, तो वो महरूम रहते हैं मेडिकल फैसिलिटी से। इसलिए मैं कहना चाहता हूं हर इंसान की जिंदगी जो है वो बराबर है। तो ये सारी चीजें जो है ये मैं आज एडमिनिस्ट्रेशन के आगे, अपनी गवर्नमेंट और सेंट्रल मिनिस्ट्रीज के आगे रखता हूं कि जितनी जल्दी हो सके इनका अजाला किया जाए और जो नुकसानात लोगों को, जनरल पब्लिक को हमारी पहाड़ी बेल्ट में हुए हैं, जितनी जल्दी हो सके उनका मुआवजा उनको दिया जाए, ताकि वो लोग एक तो महामारी से जो मारे जा रहे हैं बेचारे, महामारी से जूझ रहे हैं, वो अपनी ज़रूरियात ज़िंदगी, अपनी नॉर्मल लाइफ में आ सके। कुछ इलाके ऐसे हैं जिनको फैसिलिटीज़ फ्राहम हो जाती हैं, जो नियर टू सब डिवीज़न हेडक्वार्टर्स होते हैं या तहसील हेडक्वार्टर्स होते हैं, वहाँ पे बेसिक नीड्स एंड बेसिक नेसेसिटीज़ जो हैं वो फ्राहम हो जाती हैं। लेकिन कुछ इलाके जो 2, 4, 5 या 7 किलोमीटर के बाहर निकल जाते हैं, वहाँ पे लोग जो हैं वो महरूम रहते हैं इन फैसिलिटीज से। उनको एक चीज़ मिलती है, वो दूसरी चीज़ से महरूम रहते हैं। और मैं ये कहना चाहता हूँ जितनी भी ये पब्लिक फैसिलिटीज़ हैं, जैसे बिजली हो गई, जैसे पानी हो गया, मेडिकल फैसिलिटीज़ हो गई, हर किस्म की जो ज़रूरियात ज़िंदगी अमूमन होती हैं लोगों की, उनको मेंटेन करना भी ज़रूरी होता है। एक बार आप डिस्पेंसरी खोल दो, वहां पे आप स्टाफ नहीं भेजो तो उसका कोई फायदा नहीं। एक बार आप स्कूल खोल दो, उसको मेंटेन नहीं करो। जैसे कि हमारे बहुत से इलाके ऐसे हैं, बिलखुसूस मैं कहूँगा एक ढाका स्कूल है, वो बिल्डिंग जो है वो टूट गई है, लेकिन उसको कोई नजर में नहीं ला रहा, कोई भी उसको रिपेयर नहीं कर रहा, बना नहीं रहा। अभी जो पहले स्कूल चल रहे थे, बच्चे वहाँ पे बाहर तालीम लेते हैं, बाहर शिक्षा लेते हैं। डिस्पेंसरीज ऐसी हैं, वहाँ पे स्टाफ नहीं है, वहाँ पे डॉक्टर्स नहीं है, वहाँ पे मेडिसिन नहीं है। लोगों को हर तरह से जो है ये बेसिक नेसेसिटीज तभी फराहम हो सकती हैं अगर मुसलसल तौर पे गवर्नमेंट जो है इनके ऊपर नजर करती रहे, इनको बैकअप करती रहे, इनको रिसोर्स करती रहे। तो ये बड़ा जरूरी है एडमिनिस्ट्रेशन के लिए। जो इस सियासी मैदान में उतरते हैं उनका फर्ज बन जाता है लोगों की देखभाल करना, लोगों की मुश्किलातों को देखना, लोगों की ज़रूरियात ज़िंदगी के साथ उनकी नज़रसानी करनी, उनको ये ज़रूरतें जो फ्राहम करनी। लेकिन हमारी यही बदनसीबी है कि हमारा पॉलिटिकल सिस्टम सेटअप इस तरह का है, जब इलेक्शन ख़त्म हो जाती है उसके बाद वो लीडर जो हैं वो नज़र नहीं आते। उन तक वही लोग पहुँचते हैं जो उनके बड़े करीबी होते हैं, जो उनके रिलेटिव्स होते हैं, ब्लू आइड पर्सन्स होते हैं, और जिन्होंने कुछ यानी कि फ़ायदा लेना होता है उनसे, वही उन्हीं के पास रहते हैं। बाकी जो जनरल पब्लिक होती है वो इस चीज़ से वो महरूम रहती है। उसका फ़र्ज बनता है जितनी भी कॉन्स्टिट्यूंसी है उस पूरी को सर्व करना, क्योंकि वो ये नहीं कह सकता मुझे ये वोट किसका आया है। तो यहाँ पे तो हमारे लीडर जो हैं बहुत बड़े बड़े वादे करते हैं लेकिन निभाना भूल जाते हैं। मैं यही कहता हूँ कि हमारा ये निज़ाम जो है ये तभी ठीक होगा जब तक हमारे सियासी जो रहनुमा हैं, जो इलेक्शन लड़ते हैं, जो लोगों तक पहुँचते हैं, जो उनके वोट्स लेते हैं, जो उनके वोट्स लेकर आगे दिलाते हैं, उनका फ़र्ज बनता है कि वो वापस लोगों में जाएं और वहाँ पे जाके वो लोगों की मुश्किलात ज़िंदगी का अज़ाला करें।
میں محمد اسلم میر اور بلاک سے سرپنچ ساڑھ اے جو ہماری پنچایت ہے. ویسے تو ہماری پنچایت کے بہت سارے ایشو ہیں، کیونکہ پہاڑی علاقہ ہونے کے کارن یہاں پر ہر وقت بہت ساری مشکلات آتی رہتی ہیں. تو جب ہم الیکشن لڑ کے آئے تھے تو ہمیں کافی امید تھی گورنمنٹ سے کہ ہمارے ایشوز جو ہوں گراؤنڈ لیول پر جو حل ہوں، لیکن دھیرے دھیرے جو ہوگا تو اس کا جو مومنٹم ختم ہوتا گیا. تو جو ہمارے مین ایشوز تھے اس پر بھی گورنمنٹ کہیں فوکس کرتی نہیں نظر آ رہی. تو مین ایشو میری پنچایت کے یہی ہے کہ اس وقت جو پچھلی بارش میں کافی لوگوں کا فصلوں کا نقصان ہو گیا، مکانوں کا نقصان ہو گیا، جانی نقصان ہو گیا، جیسے میر صاحب نے آپ کو ڈیٹیل بتا دیا. تو میں یہی آپ کی مادھیم سے یہ ریکویسٹ کروں گا گورنمنٹ سے کہ جو فصلوں کا نقصان اس وقت ہوا ہے اس کے لیے کوئی ایک ٹیم تشکیل دی جائے تاکہ وہ اس علاقے کا جو فصلوں کا نقصان ہے وہ اسیس کریں کہ کتنا نقصان ہو گیا، تاکہ ان لوگوں کو یہی ایک وہاں پر ایک ہی فصل ہوتی ہے جو کہ سال بھر میں ہوتی ہے تو وہ بھی نقصان ہے. تو اس کے علاوہ ہمارا مین ایشو جو ہے وہ روڈ کا. یہ جو روڈ اس کے ٹینڈر 1 سال سے ہو چکے ہیں لیکن ابھی تک کام ٹیک اپ نہیں ہوا. بہت دقت آتی ہے چاہتے خاص کر بیماروں کو جب وہاں پر لوکل فیسلٹی نہیں مہور میں لانا پڑتا ہے. ایک یہ ہے. ہمیں دوسرا کچھ گھر ایسے ہیں جو آج تک اندھیرے میں رہے ہیں، 50-60 گھر ایسے ہیں جن کو بجلی نہیں آئی. تو کچھ ایک ڈسپنسری ہم نے ڈیمانڈ کی تھی ڈھاکہ کے لیے تاکہ اس علاقے میں تھوڑا سا جو لوگوں کو ہیلتھ فیسلٹی اویلیبل ہو. تو اس کے علاوہ جو ایک پائپ جو پی ایچ ای کا ایک پروجیکٹ 36 کروڑ کا پروجیکٹ ہے وہ 2016 میں ٹیک اپ ہوا تھا. بیکار پڑے ہیں، ان میں پائپ بچھی نہیں ہے. تو لوگ جو ہیں وہ پانی کے بنا سفر کرتے ہیں. جیسے کہ کہا میر صاحب نے کہ پولیو سے وہ سر پہ اٹھا کے لگ جاتے، کوئی مر جاتا ہے اس کو کھچروں پہ کوئی پانی اٹھا کے لانا پڑتا ہے تو وہ کام نبھانا پڑتا ہے. تو میں آپ کے مادھیم سے گورنر صاحب سے اور ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سے گزارش کروں گا کہ تاکہ ان ایشوز پہ جو ہے دھیان دیا جائے تاکہ ہم بھی لوگوں کے جو ہم نے الیکشن کے وقت ہم نے جو مدعے رکھے ہیں تاکہ ان کا ازالہ کر سکیں.